बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ी देर बाद हसन ने चौंक कर कहा, हमारे पीछे कोई आ रहा है। ज़रीफ के इशारे पर उसके साथियों ने घोड़े रोक लिए। पीछे कुछ फासले पर सरपट घोड़ों की टाप सुनाई दे रही थी। हसन ने कहा, ये वही सिपाही होंगे जो हमें सराय के दरवाजे पर मिले थे। सराय के मालिक ने अपनी जान बचाने के लिए उन्हें बता दिया होगा कि नुसरानी फौज के 2 अफसरों का कातिल कौन है, और आपने भी सराय के मालिक से यह राज पोशीदा नहीं रखा। वो यकीनन ताक़ुब में आ रहे हैं। ज़रीफ ने कहा, ये देर से हमारा पीछा कर रहे हैं। लोशा से निकलते ही हमने उन्हें देखा था। रास्ते में भी मैंने उन्हें 2-3 बार देखा है। तुम सब एक तरफ हटकर दरख्तों की आड़ में खड़े हो जाओ। ज़रीफ की क़यादत में उसके साथी रास्ता छोड़कर घने दरख्तों की आड़ में खड़े हो गए। सवार गुजर गए और ज़रीफ और उसके साथी दरख्तों से निकलकर घोड़ों पर सवार हो गए। पिछले पहर चांद की धुंधली रोशनी में ये लोग कुशादा सड़क छोड़कर एक पगडंडी गुजर रहे थे। ज़रीफ अपने घोड़े पर साथ झुकाए बैठा था। जो जो मंजिल मकसूद करीब आ रही थी, उसका जहनी इज़्तिराब बढ़ रहा था। वो इस मंजिल से गुजर चुका था जब एक इंसान ये सोचता है कि अब मुझे क्या करना चाहिए। जब अबू दाऊद से मुलाकात के बाद वो लोशा से निकला था तो उसके पाँव डगमगा रहे थे। वो कभी सोचता कि मैं गरनाता जाऊंगा और अबू अब्दुल्ला से कहूँगा कि हमने अपने आप को धोखा दिया है, अब हमारे लिए जंग के सिवा कोई रास्ता नहीं। वो सैलाब जिसके बंद हमने खुद तोड़े थे अब हमारे घरों का रुख कर रहा है। जब फर्डिनेंड की अफवाज गरनाता में दाखिल हो जाएंगी तो ना तुम बादशाह रहोगे और ना मैं वजीर रहूंगा। वो शायद हमें आम इंसानों की तरह जिंदा रहने का भी हक ना दे, लेकिन क्या हम इस काबिल हैं कि दुश्मन के साथ लड़ सकें? इस दुश्मन के साथ जिसके लिए हमने अपने मजबूत तरीन कलू के दरवाजे खोल दिए। वो हमारी तमाम कमजोरियों से वाकिफ है। अब हम उसे धमकी भी नहीं दे सकते। फिर वो ये सोचता कि क्या ये हो सकता है कि फर्डिनेंड इस कदर जलील साबित हो कि अगर मैं उसके पास जाऊं और उसे ये कहूं कि हम तुम्हारे लिए कौम की नज़रों में जलील हुए, हमने तुम पर एतबार किया और तुम्हारे लिए अबू मोहसन और अज़्ज़ुगल से लड़ाई की। हमें यकीन था कि तुम्हारे साय में हम पुरअमन ज़िंदगी बसर करेंगे। हमने उंदलस में अमन के लिए अपनी सुल्तनत का बेशतर हिस्सा तुम्हारे हवाले कर दिया और अब तुम गरनाता भी हमसे छीनना चाहते हो। तुम उंदलस के शहनशाह हो। ये अहद शिकनी तुम्हारी शान के शायान नहीं। दुनिया क्या कहेगी, मुअर्रख क्या लिखेंगे? क्या तुम इस बात से इनकार कर सकते हो कि अगर हम साथ ना देते तो उंदलस में कोई ताकत ऐसी ना थी जो अबुल हसन के फतवाहात के सैलाब को रोक सकती? अगर किसी ने तुम्हारे खिलाफ आवाज़ उठाई तो हमने उसका गला घोटने से दरेग ना किया। अगर किसी ने तुमसे सरकशी की तो हमने उसे ज़िबा करके तुम्हारे कदमों में डाल दिया। क्या हमारी खिदमत का ये सिला है कि गरनाता के दरवाजे उन भेड़ियों के लिए खोल दिए जाएं जो मालका में इंसानियत का दामन तार तार कर चुके हैं? आखिर हमने क्या जुर्म किया है? नहीं नहीं, अब इन बातों से कोई फ़ायदा ना होगा। अब फर्डिनेंड को हमारी ज़रूरत नहीं। अब उसे अबुल हसन और अज़्ज़ुगल से कोई खतरा नहीं। अब उसके लिए वो कौम बेदरर बन चुकी है जिसने सदियों तक उंदलस के मैदानों में अपने इकबाल के परचम लहराए हैं। फर्डिनेंड ने तीरों की बारिश में पत्थरों की आड़ ली थी। अब उसके खिलाफ लड़ने वालों की कमानें टूट चुकी हैं और वो उन पत्थरों की ज़रूरत महसूस नहीं करता। अबू अब्दुल्ला, मैं और मेरे तमाम साथी वो पत्थर हैं जिनके मोर्चे बनाकर फर्डिनेंड ने जंग जीती है। अब वो हमारी ज़रूरत महसूस नहीं करता। फिर उसके दिल में ख्याल आया, लेकिन अबू दाऊद भी तो हमारी तरह उसके मोर्चे का पत्थर था और उसने उसे लोशा का गवर्नर बना दिया। ज़रीफ ने खुद ही इस सवाल का जवाब दिया, नहीं, वो उसे अभी तक कारामत समझता है। फर्डिनेंड अपने हार मानने वाले दुश्मन को मौत के घाट उतारना चाहता है और अबू दाऊद पत्थर की हैसियत में भी उसकी तलवार तेज करने के काम आ सकता है। फर्डिनेंड चाहता है कि उसके दुश्मन की रगों में जिंदगी के खून का एक कतरा भी बाकी ना रहे और अबू दाऊद उसे बता सकता है कि उसे कौन सी रग काटनी चाहिए। शायद वो दिन भी आ जाए जब फर्डिनेंड ये महसूस करे कि अब हमारी तरह उसे उसकी भी ज़रूरत नहीं रही, लेकिन अभी उसे उसकी ज़रूरत है। अबू दाऊद ने मुझे यकीन दिलाया है कि मैं अबू अब्दुल्ला के साथ गद्दारी करके फर्डिनेंड को खुश कर सकता हूँ, लेकिन ये धोखा है। क्या यह मुमकिन नहीं कि फर्डिनेंड ने अबू अब्दुल्ला के खिलाफ जो फैसला किया है उसमें अबू दाऊद का मशवरा शामिल हो? और अगर अबू दाऊद अबू अब्दुल्ला को फ़रेब दे सकता है तो क्या वो मुझे फ़रेब नहीं देगा? मैं मालका नहीं जाऊंगा, मैं गरनाता जाऊंगा। लेकिन गरनाता पहुंचकर मैं क्या कर सकता हूं? मूसा मेरी कैद में है। मैं उसे रिहा करने का खतरा मोल ले सकता हूं। मैं उसके पांव पर गिर कर कहूँगा, मूसा, कौम को तुम्हारी ज़रूरत है। लेकिन अब मूसा भी क्या कर सकता है? और जब ज़रीफ के लिए ये जहनी कशमकश नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती, वो अपने साथियों की तरफ मुतवज्जे होकर कोई बात छेड़ देता। बस्ती की सराय में पहुंचने से कबल उसे मालूम ना था कि उसकी मंजिल मकसूद क्या है। उसका एक कदम गरनाता और दूसरा मालका की तरफ उठ रहा था, लेकिन जब वो सराय से निकला
تو اس کے سامنے صرف ایک ہی منزل تھی، ایک مظلوم لڑکی کی المناک موت کا حادثہ اس کے اونگتے ہوئے ضمیر کے لیے آخری جھٹکا تھا۔ اس کے ڈگمگاتے ہوئے پاؤں سنبھل چکے تھے۔ قوم کی ایک بے کس لڑکی کی جگر دوست چیخوں نے غرناطہ کے وزیر اعظم کو ان لوگوں کی صف میں لا کھڑا کیا تھا جنہیں حالات فتح و شکست سے بے نیاز ہو کر لڑنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ ظریف کے سامنے اب صرف ایک ہی راستہ تھا۔ جب صبح کے آثار نمودار ہو رہے تھے، اس نے ایک ندی کے کنارے گھوڑا روکا اور اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھ کر کہا، اب نماز کا وقت ہے۔ ندی سے وضو کرنے کے بعد ظریف اور اس کے ساتھی قبلہ رو کھڑے ہو گئے، اور جب نماز کے بعد ظریف نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو الفاظ کی بجائے اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ ظریف نے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ انتہائی کوشش کے بعد اس کے منہ سے یہ الفاظ نکلے، میرے مولا، ہم عزت کی زندگی کے راستے سے بہت دور آ چکے ہیں۔ اب شاید ہمارے آنسو ہمارے دامن کی سیاہی نہ دھو سکے۔ ہم نے تیرے حکام سے بغاوت کی اور تیری رحمت سے انکار کیا، اور اب جب کہ ہمارے سامنے ذلت اور رسوائی کے سوا کچھ نہیں، ہم تجھ سے عزت کی موت مانگتے ہیں۔ نہیں، عزت کا لفظ ہم جیسے انسانوں کے لیے نہیں۔ ہم اس قابل نہیں کہ عزت کی موت کا تصور کر سکے۔ ہم فقط ضمیر کے عذاب سے چھٹکارا چاہتے ہیں۔ ہمارے لیے زندگی کا ہر لمحہ موت سے کہیں زیادہ تلخ ہے۔ اب تیری زمین کے لیے ہمارا بوجھ ناقابل برداشت ہو چکا ہے۔ یہ دعا جو آنسوؤں کے ساتھ شروع ہوئی تھی، آنسوؤں کے ساتھ ختم ہوئی۔ ظریف اور اس کے ساتھی اٹھ کر پھر گھوڑوں پر سوار ہو گئے۔ ندی عبور کرنے اور گنجان درختوں میں سے گزرنے کے بعد ظریف کو غرناطہ کی مساجد کے مینار اور الحمراء کے گنبد دکھائی دے رہے تھے۔ اس نے افق کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ دیکھو غرناطہ، ہمارا غرناطہ۔ حسن، یہ اندلس میں ہمارا آخری قلعہ ہے۔ ہم اس کی حفاظت کریں گے۔ ہمیں خدا کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اگر غرناطہ کی 10 لاکھ آبادی میں سے 1 لاکھ نوجوان زندہ رہنے کا عہد کر لیں تو انہیں کون مٹا سکتا ہے؟ کیا سرحدی قابو کی مٹھی بھر جماعت نے بارہا فرڈینینڈ کی ٹڈی دل فوج کے دانت کھٹے نہیں کیے؟ کیا طارق کے 1000 جانبازوں نے راڈرک کی سطوت کے اوانوں کی اینٹ سے اینٹ نہیں بجا دی تھی؟ جب ہم ہزاروں کی تعداد میں تھے تو ہم نے دشمن کی بڑی سے بڑی طاقت کو شکست دی، اور آج ہماری تعداد لاکھوں میں ہے۔ کیا ہم ہمیشہ کے لیے فرڈینینڈ کی غلامی کی ذلت قبول کر لیں گے؟ کیا ہمارے پاس وہ تلواریں نہیں جو ہمارے اسلاف؟ ظریف اپنا فکرہ پورا نہ کر سکا۔ درختوں کی آڑ سے ایک تیر سنسناتا ہوا آیا اور ظریف کی پسلی میں پیوست ہو گیا۔ وہ اف کہہ کر ایک طرف جھکا، لیکن اس کے ساتھ ہی ایک اور تیر اس کی پیٹھ میں لگا۔ ظریف کے ساتھیوں نے گھوڑوں کی باگیں موڑ لیں، لیکن اتنی دیر میں چند اور تیر آئے اور ظریف کا ایک اور ساتھی زخمی ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی درختوں کے عقب میں گھوڑوں کی ٹاپ سنائی دی۔ ظریف نے بلند آواز میں کہا، حسن، ان کے تعاقب کے لیے مت جاؤ، میرا بہت سا کام باقی ہے۔ ظریف نے اپنے گھوڑے کو ایڑ دی اور اس کے ساتھی جو غصے کی حالت میں ہونٹ کاٹ رہے تھے اس کے پیچھے ہو لیے۔ تھوڑی دور آگے جا کر حسن نے اپنا گھوڑا ظریف کے قریب لاتے ہوئے کہا، ذرا رکیے، میں یہ تیر نکال دوں۔ ظریف نے کہا، نہیں، میرے یہ لمحات بہت قیمتی ہیں، اب وقت ضائع نہ کرو۔ حسن نے کہا، آپ اس حالت میں زیادہ دور نہیں جا سکتے، مجھے اپنے زخم دیکھنے دیجیے۔ یہ کہتے ہوئے حسن نے ہاتھ بڑھا کر ظریف کے گھوڑے کی باگ پکڑی اور دوسرے ہاتھ سے اپنے گھوڑے کی باگ کھینچ لی۔ ظریف نے گھوڑے سے اترتے ہوئے کہا، تم بہت ضدی ہو حسن۔ وہ گھوڑے کے ساتھ اپنا سینہ لگا کر کھڑا ہو گیا اور زین کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر بولا، جلدی کرو۔ حسن نے جلدی سے اپنا امامہ اتار کر اپنے ایک ساتھی سے کہا، اسے 2 حصوں میں پھاڑ ڈالو۔ 2 آدمیوں نے گھوڑوں سے اتر کر ظریف کو سہارا دینے کی کوشش کی، لیکن اس نے جھنجھلا کر کہا، میں ٹھیک ہوں، حسن جلدی کرو۔ حسن نے اچانک ایک تیر نکال کر پھینک دیا، لیکن دوسرا تیر نکالتے وقت ظریف بے ہوش ہو چکا تھا۔ دونوں زخموں پر پٹی باندھنے کے بعد ظریف کو اس کے ساتھیوں نے زمین پر لٹا دیا۔ تھوڑی دیر بعد ظریف نے ہوش میں آ کر آنکھیں کھولیں اور پانی کے چند گھونٹ پینے کے بعد اٹھنے کی کوشش کی، لیکن حسن نے کہا، اس حالت میں گھوڑے پر سفر کرنا ٹھیک نہ ہوگا۔ کیا یہ بہتر نہیں کہ ہم آپ کو پاس کی بستی میں چھوڑ کر غرناطہ سے کوئی جراح لے آئیں؟ ظریف نے اٹھ کر فیصلہ کن انداز میں جواب دیا، نہیں، میں فقط اپنا آخری فرض پورا کرنے کے لیے زندہ ہوں۔ ظریف گھوڑے پر سوار ہوا، لیکن کوئی آدھ میل چلنے کے بعد حسن نے محسوس کیا کہ اس کا گھوڑے کی زین پر جم کر بیٹھنا مشکل ہے۔ وہ کبھی ایک طرف اور کبھی دوسری طرف جھک جاتا تھا۔ گھوڑے کی باگ پر اس کی گرفت ڈھیلی ہو رہی تھی۔ حسن اپنا گھوڑا قریب لے گیا اور اس نے ظریف کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے گھوڑے پر ڈال لیا۔ ظریف نے کراہتے ہوئے کہا، مجھے موسیٰ کے پاس لے چلو۔ سرسبز باغات میں سے گزرنے کے بعد حسن نے ایک پرانے مکان کی 4 دیواری کی آہنی پھاٹک کے سامنے گھوڑا روکا۔ ایک حبشی غلام نے پھاٹک کی سلاخوں سے جھانک کر باہر دیکھا۔ حسن نے کہا، دروازہ کھولو، جلدی کرو۔
हबशी ने हसन और उसके साथियों को पहचानते ही दरवाज़ा खोल दिया। मकान की डेवड़ी अबूर करने के बाद हसन कुशादा सहन में दाखिल हुआ। इतनी देर में चंद गुलाम और नौकर जमा हो गए और वो हसन के इशारे पर ज़रीफ को घोड़े से उतारकर एक कमरे में ले गए। ज़रीफ बेहोश था। हसन ने नौकरों से कहा, याकूब को ज़रा बुलाओ। एक हबशी भागकर बाहर निकला और जल्द ही वापस आकर बोला, वो आ रहा है। एक उधेड़ उम्र लेकिन कवि हैकल आदमी अंदर दाखिल हुआ। ज़रीफ को बेहोशी की हालत में बिस्तर पर देखकर उसने जवाब तलब निगाहों से हसन की तरफ देखा। हसन ने कहा, याकूब, आका का हुक्म है कि मूसा को फौरन कैद से निकालकर यहाँ ले आओ। याकूब ने तजब्जुब और परेशानी की हालत में पहले हसन और फिर उसके साथियों की तरफ देखा। उसकी खामोश निगाहें इस गैर मुतवक्के हुक्म के खिलाफ एहतजाज कर रही थी। हसन ने कहा, याकूब, वक़्त ज़ाया ना करो, जल्दी करो। याकूब ने कदरे जुरत से काम लेते हुए कहा, लेकिन आका बेहोश हैं और जब तक वो मुझे खुद हुक्म ना दें। हसन ने गरज कर कहा, ये आका की तरफ से मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ, जल्दी करो। याकूब ने कहा, लेकिन वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगा। शेर लोमड़ियों पर हाथ नहीं उठाया करते। चलो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। थोड़ी देर बाद हसन, याकूब और एक गुलाम उस मकान के दूसरे सिरे पर एक तंग बरामदे में से गुजरते हुए एक कोठड़ी के आहनी दरवाजे के सामने रुके। बरबरी ने दरवाजे का ताला खोला। कोठड़ी के एक सिरे पर पत्थर की तंग सीढ़ी नीचे की तरफ उतरती थी। कोई 20 सीढ़ियां उतरने के बाद ये लोग एक आहनी सलाहों वाले दरवाजे के सामने जा रुके। याकूब ने दरवाजा खोला। अंदर सख्त अंधेरा था। याकूब ने दरवाजे के करीब दीवार के साथ एक लोहे की चरही को घुमाया तो सामने की दीवार में छत के करीब एक छोटा सा रोशनदान खुल गया और कमरे में धुंधली सी रोशनी आ गई। ये कमरा खाली था और एक आदमी दाएं हाथ दूसरी कोठरी के तंग दरवाजे की आहनी सलाहों के पीछे खड़ा अपनी तन्हाई में महल होने वालों की तरफ देख रहा था। यह मूसा इब्ने अबी गस्सान था, सतवत मजरूद का पैकर मुजस्सम, जिसका मुरझाया हुआ चेहरा भी देखने वालों के लिए दिल दहला देने के लिए काफी था। हसन ने एक कदम आगे बढ़कर कहा, हम ज़रीफ बिन मालिक के हुक्म से आपको कैद से निकालने आए हैं। मूसा खामोशी से हसन की तरफ देखता रहा। हसन ने फिर कहा, वो जख्मी है और उसकी आखिरी ख्वाहिश ये है कि आप उसे अपने पाँव में गिरने का मौका दे। हम उसे बेहोशी की हालत में यहाँ लाए हैं। हम जानते हैं कि आप उसे माफ़ नहीं करेंगे, लेकिन वो तौबा कर चुका है और अब थोड़ी देर में शायद उसका मामला खुदा के सामने होगा। हम सब आपके मुजरिम हैं और अगर आप सजा देना चाहें तो हमारी तरफ से सरताबी नहीं होगी। हसन के इशारे पर याकूब ने डरते डरते दरवाज़ा खोल दिया। मूसा कोठरी से बाहर निकलकर एक लम्हे के लिए खामोश खड़ा रहा और फिर बोला, मेरी समझ में नहीं आता, ज़रीफ अबू अब्दुल्ला के लिए हर गुनाह कर सकता था, उस पर यह अताब कैसे नाज़िल हुआ। हसन ने जवाब दिया, ज़रीफ को फर्डिनेंड के आदमियों ने जख्मी किया है। आप तमाम हालात से बाखबर होने के बाद उसे शायद काबिल माफ़ी समझें, लेकिन अब उसकी ज़िंदगी का चिराग टिमटिमा रहा है। वो आपका मुंतज़र है, वो आपसे कुछ कहना चाहता है। मूसा ने कहा, चलो। ज़रीफ ने दर्द से कराहते हुए कहा, जल्दी करो, मुझे मूसा के पास ले चलो। उसके एक साथी ने कहा, हसन मूसा को लेने गया है, वो आ ही रहे होंगे। ज़रीफ ने आंखें खोलकर इधर उधर देखा और उठकर बिस्तर पर बैठते हुए कहा, मैं इस हालत में उसे देखना नहीं चाहता। मुझे उसकी कोठरी के सामने ले चलो। मैं इस काबिल नहीं कि वो मेरे पास आए, जल्दी करो। ज़रीफ ने अपने पाँव बिस्तर से नीचे लटका दिए। दो आदमी ने उसे सहारा दिया। जब उसे दरवाजे से बाहर निकाला गया तो एक हबशी गुलाम ने कहा, वो आ रहे हैं। ज़रीफ ने कहा, मुझे छोड़ दो, मुझे सहारे की ज़रूरत नहीं। नौकरों ने अपनी मर्जी के खिलाफ उसके हुक्म की तामील की। ज़रीफ ने चंद कदम उठाए। बरामदे के दूसरे सिरे पर उसे मूसा दिखाई दिया। उसकी निगाहों के सामने अंधेरा छा गया। वो लड़खड़ाता हुआ आगे बढ़ा और बरामदे के सतून के साथ लिपट कर खड़ा हो गया। मूसा उसके करीब पहुंचकर रुका और तजब्जुब की हालत में उसकी तरफ देखने लगा। ज़रीफ के कांपते हुए होंठों से दर्द में डूबी हुई आवाज़ निकली, मूसा, तुम्हारा मुजरम मौत के दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। लेकिन इससे पहले ज़रीफ सतून का सहारा छोड़कर एक कदम आगे बढ़ा और बेइख्तियार मूसा के पाँव में गिर पड़ा। मूसा एक सानिया के लिए बेहिस्सो हरकत खड़ा रहा। फिर उसने पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन उसके पाँव ज़रीफ के बाजुओं की गिरफ्त में थे। बेहोशी की हालत में भी यह गिरफ्त काफ़ी मजबूत थी। अचानक मूसा ने महसूस किया कि उसके पाँव भीग रहे हैं। ज़रीफ उसके पाँव पर आंसुओं की पूंजी लुटा रहा था। नहीं, ये आंसू ना थे। मूसा के दिल पर चरका लगा। वो माजी की तमाम तलखियों को भूल चुका था। उसने झुककर ज़रीफ को उठाया। आंसुओं की बजाय उसके मुंह से खून की धार बह रही थी। मूसा उसे उठाकर अंदर ले गया। उसे बिस्तर पर लिटाकर होश में लाने की कोशिश की, लेकिन थका हुआ मुसाफिर अपनी आखिरी मंजिल पर पहुंचकर दम तोड़ चुका था।
موسیٰ نے انا للہ و انا الیہ راجعون کہا اور ضبط کی کوشش کے باوجود اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ یہ آنسو ظریف کے چہرے پر گرے۔ ابو موسیٰ نے اس کا سر اپنی گود سے اٹھا کر تکیے پر رکھ دیا اور بھرائی ہوئی آواز میں کہا، ظریف تم ہمارے تھے۔ موسیٰ مدت کے بعد پھر ایک بار ندی کے اس پل کے قریب کھڑا تھا جس کے دوسرے کنارے سے سرحدی عقاب کی آزاد مملکت شروع ہوتی تھی۔ پل کے پاس اسی درخت کے ساتھ اسی طرح لکڑی کا ایک تختہ لٹک رہا تھا، لیکن اس پر لکھی تحریر اس تحریر سے مختلف تھی جسے موسیٰ نے شاہین کی وادی میں پہلی بار داخل ہوتے وقت پڑھا تھا۔ اس تحریر کے الفاظ یہ تھے، اس ندی کے پار سرحدی عقاب کی مملکت ہے، کسی ایسے شخص کو جو غدار ابو عبداللہ کی بادشاہت تسلیم کر چکا ہو اس وادی میں داخل ہونے کی اجازت نہیں۔ نصرانیوں کے مظالم سے پناہ لینے والے مسلمانوں کو اس وادی میں داخل ہونے کی اجازت ہے، لیکن دشمن کے جاسوس کی سزا موت ہے۔ عصر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا۔ موسیٰ نے گھوڑے سے اتر کر اسے ایک درخت کے ساتھ باندھ دیا اور ندی کے پانی سے وضو کرنے کے بعد سرسبز گھاس پر نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ کوئی 25 کے لگ بھگ مسلح نوجوان درختوں کی آڑ سے نمودار ہوئے اور موسیٰ کے قریب جمع ہو گئے۔ موسیٰ نماز سے فارغ ہو کر اٹھا اور ان کی طرف متوجہ ہو کر بولا، میں تمہارے امیر سے ملنا چاہتا ہوں، میرا نام موسیٰ ہے۔ موسیٰ آپ؟ ایک نوجوان نے آگے بڑھ کر اسے غور کے ساتھ دیکھتے ہوئے کہا، آپ زندہ تھے لیکن اتنی دیر آپ کہاں رہے؟ نوجوان کی پریشانی مسرت میں تبدیل ہو رہی تھی۔ موسیٰ نے کہا، اپنے امیر سے کہو کہ میں ان کی خدمت میں حاضر ہونے کی اجازت چاہتا ہوں، میں یہاں ٹھہر کر ان کے حکم کا انتظار کروں گا۔ نوجوان نے جواب دیا، غرناطہ کے شہر کو عقاب کی وادی میں داخل ہونے کے لیے اجازت کی ضرورت نہیں۔ یہ نوجوان مجاہدین کے اس گروہ کا سالار تھا۔ اس کے اشارے پر ایک سپاہی موسیٰ کا گھوڑا کھول لایا۔ نوجوان نے موسیٰ سے مخاطب ہو کر کہا، آپ سوار ہو جائیں، ہمارے گھوڑے ندی کے پار کھڑے ہیں۔ ندی عبور کرنے کے بعد نوجوان اور اس کے 5 ساتھی اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر موسیٰ کے ساتھ ہو لیے اور باقی پھر درختوں کی آڑ میں روپوش ہو گئے۔ جنگل اور پہاڑ کے تنگ و تاریک راستوں سے گزرنے کے بعد آدھی رات کے قریب وہ ایک قلعے کے دروازے کے سامنے پہنچے۔ موسیٰ کی توقع کے خلاف قلعے کا دروازہ کھلا تھا اور باہر چند آدمی کھڑے ان کا انتظار کر رہے تھے۔ ان میں سے ایک کے ہاتھ میں مشعل تھی۔ موسیٰ دروازے کے قریب پہنچا تو ایک شخص نے آگے بڑھ کر اس کے گھوڑے کی باگ پکڑ لی۔ موسیٰ گھوڑے سے اترا اور مشعل کی دھندلی روشنی میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، کون؟ بشیر؟ بشیر بے اختیار اس کے ساتھ لپٹ گیا۔ جذبات کے ہیجان میں بشیر بار بار یہ الفاظ دہرا رہا تھا، آپ کہاں تھے؟ آپ نے اپنے متعلق ہمیں اتنی دیر بے خبر کیوں رکھا؟ یہ ایک خواب تو نہیں؟ بشیر کی گرفت سے علیحدہ ہونے کے بعد موسیٰ دوسرے آدمیوں کی طرف متوجہ ہوا۔ ایک سیاہ پوش نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ موسیٰ نے اس کے ساتھ مصافحہ کرتے ہوئے بشیر کی طرف دیکھا اور بشیر نے کہا، یہ منصور بن احمد ہیں۔ منصور کے ساتھ مصافحہ کرنے کے بعد موسیٰ کی نظر ابو محسن پر جا پڑی۔ ابو محسن بے حس و حرکت کھڑا اپنے سالار کی طرف دیکھ رہا تھا۔ موسیٰ نے اس کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا، ابو محسن تم مجھے نہیں پہچانتے؟ ابو محسن نے فرط عقیدت سے موسیٰ کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ وہ قلعے کے اندر داخل ہوئے۔ ایک وسیع کمرے میں دسترخوان بچھا ہوا تھا۔ موسیٰ نے کہا، آپ نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا؟ بشیر نے جواب دیا، ہم آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ تو دروازے پر بھی میرا ہی انتظار ہو رہا تھا، لیکن آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں آ رہا ہوں؟ منصور نے جواب دیا، جب آپ ہماری سرحد سے 4 کوس کے فاصلے پر تھے تو ہمیں معلوم ہو چکا تھا کہ ایک مہمان آ رہا ہے، اور مغرب کی نماز سے تھوڑی دیر بعد ہمیں یہ اطلاع مل گئی کہ ہمارا مہمان کون ہے۔